आज मैं आपको ऑनलाइन से पैसे कमाने के आसान और अलग तरीके बताने वाला हूं, जिनसे आप घर बैठे पूरी दुनिया में कहीं से भी, चाहे आप पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, बांग्लादेश, दुबई या पूरी दुनिया में कहीं से भी अपनी महारत और एक्सपर्टीज़ को इस्तेमाल करके ऑनलाइन से कमाई कर सकते हैं। जो भी तरीके मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स, हाउसवाइफ्स या कोई भी जॉब पर्सन इनको कर सकता है। वीडियो के लास्ट में एक बोनस टिप भी आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा, तो इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तनोली और अब हमारी मुलाकात बार बार होगी। चैनल पर नए हैं तो वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला तरीका है फ्रीलांसिंग का। आप अपनी स्किल्स जैसे राइटिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपमेंट या वीडियो एडिटिंग को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर बेचकर पैसे कमा सकते हैं। फ्यू एग्जांपल्स ऑफ फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स। फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां आप अपनी महारत और खिदमतें दुनिया भर के क्लाइंट्स को फराहम कर सकते हैं, जैसा कि अपवर्क, फाइवर, फ्रीलांसर जैसे प्लेटफॉर्म्स ऑनलाइन कमाई के लिए बेस्ट साबित हो सकते हैं। फर्स्ट है अपवर्क। ये प्लेटफॉर्म जो लिखावट, डिज़ाइन, प्रोग्रामिंग और मज़ीद इन जैसी फील्ड्स में फ्रीलांसिंग जॉब्स फराहम करता है। सेकंड, फाइवर। इसकी गिग सिस्टम मशहूर है, जहां आप स्पेसिफिक खिदमतें यानी कि गिग्स ऑफ़र करते हैं जो सिर्फ $5 से शुरू होती हैं और आप ज़्यादा कीमत वाली गिग्स भी फराहम कर सकते हैं। थर्ड है फ्रीलांसर। फ्रीलांसर मुमताज़ टाइप्स के प्रोजेक्ट्स के लिए मौका फराहम करता है, लिखावट से लेकर वेब डेवलपमेंट तक। इन वेबसाइट्स का यूज़ करके आप घर बैठे ऑनलाइन अच्छे पैसे कमा सकते हैं। अगला तरीका है एफिलिएट मार्केटिंग का। आप ऐसी कंपनीज या प्रोडक्ट्स की प्रमोशन करके उनके थ्रू आने वाले कस्टमर से कमीशन अर्न कर सकते हैं। हाउ एफिलिएट मार्केटिंग वर्क्स। एफिलिएट मार्केटिंग में आप किसी दूसरे शख्स या कंपनी की प्रोडक्ट्स या खिदमतों की पब्लिसिटी करते हैं और हर सेल या एक्शन पर कमीशन कमाते हैं। ये काम किस तरह करता है? आप किसी कंपनी के एफिलिएट प्रोग्राम में इंटर होते हैं, वो आपको एक मखसूस एफिलिएट लिंक प्रोवाइड करते हैं। आप उस लिंक को अपनी ऑडियंस के साथ अपने कंटेंट के ज़रिए शेयर करते हैं। जब कोई बंदा आपके लिंक पर क्लिक करता है और कुछ ख़रीदता है तो आपको सेल की मुद्दत पर कमीशन मिलता है। इसके बाद थर्ड टॉपिक है ऑनलाइन कोर्सेज़। पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान में भी ऑनलाइन कोर्सेज़ की शोहरत बढ़ रही है। आप अपने माहिर इल्म और हुनर को ऑनलाइन कोर्सेज़ बनाकर दुनिया भर के लोगों को सिखा सकते हैं। अगर आपके पास कुछ सीखने या सिखाने का हुनर है तो ऑनलाइन कोर्सेज क्रिएट करके भी कमाई कर सकते हैं। आपका नॉलेज आपके लिए पैसे कमाने का ज़रिया बन सकता है। पॉपुलैरिटी ऑफ ऑनलाइन कोर्सेज। ऑनलाइन कोर्सेज की मकबूलियत बढ़ती जा रही है क्योंकि वो आसानी और रसाई के साथ दस्तयाब हैं। लोग घर से नए हुनर सीखने में दिलचस्पी रखते हैं। ऑनलाइन कोर्सेज में दरअसल ये फ़ायदा है कि आपको अपने तरीके से पढ़ने की आज़ादी होती है। काबिलियत और मवाद में वुसअत का मकाम हासिल होता है। मुख्तलिफ इल्मों के माहिरीन से सीखने का इम्कान होता है, तो आप इस तरह से भी ऑनलाइन कोर्सेज सेल करके पैसे कमा सकते हैं। नंबर 4 टॉपिक है ई कॉमर्स। दोस्तों, ऑनलाइन दुकान चलाना भी एक मुख्तलिफ तरीका है कमाई का। आप किसी भी प्रोडक्ट को बाय करके ऑनलाइन बेच सकते हैं और प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। सम एग्जाम्पल्स ऑफ सक्सेसफुल ई कॉमर्स बिजनेसेस। ई कॉमर्स बिजनेसेस ने आखिर में काम किया है। मैं कुछ नुमायां तौर पर कामयाब मिसालें पेश करता हूं, जैसा कि अमेज़ॉन पूरी दुनिया में सबसे बड़ी ऑनलाइन दुकान है जो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स फराहम करता है। और पाकिस्तान में जैसा कि दराज बहुत मशहूर है। दराज पाकिस्तान में सबसे बड़ी ऑनलाइन दुकान है जो हर तरह की प्रोडक्ट्स फराहम करता है, जैसे माल और सामान, इलेक्ट्रॉनिक्स, गेम्स और भी बहुत कुछ। दराज पे अफराद और बिजनेसेस शॉपी प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके अपनी ऑनलाइन दुकान तश्हील दे सकते हैं और इस तरह ऑनलाइन सेल करके घर बैठे अच्छा पैसा कमा सकते हैं। नंबर 5 टॉपिक है कंटेंट क्रिएशन। अगर आप अच्छे कंटेंट क्रिएटर हैं तो यूट्यूब, इंस्टाग्राम और टिकटॉक जैसे प्लेटफॉर्म्स पर वीडियोस या इमेजेस शेयर करके भी आप पैसे कमा सकते हैं। कंटेंट क्रिएटर्स जैसा कि यूट्यूबर्स, इंस्टाग्रामर्स और टिकटॉकर्स ने अजीम तरक्की और पसंदीदगी हासिल की है। उनको कामयाबी इन बातों से मिलती है: दिलचस्पी पैदा करने वाला और मुतासिर करने वाला कंटेंट बनाते हैं, अपनी ऑडियंस से शख्सियत की बुनियाद पर राब्ता रखना, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके अपनी सलाहियतें और शनाख्त दिखाने में। सो आप भी कंटेंट क्रिएशन के ज़रिए हैंडसम मनी 100% अर्न कर सकते हैं।
اس کے بعد 6 نمبر کا ٹاپک ہے اسٹاک فوٹوگرافی. اگر آپ فوٹوگرافی پسند کرتے ہیں تو اپنی فوٹوز کو اسٹاک فوٹوگرافی ویب سائٹس پر سیل کر کے بھی ارننگ کر سکتے ہیں. سم ایگزامپلس آف اسٹاک فوٹوگرافی پلیٹ فارمز. اسٹاک فوٹوگرافی پلیٹ فارمز وہ ویب سائٹس ہیں جہاں فوٹوگرافرز اپنی تصویریں بیچ سکتے ہیں. کچھ مشہور پلیٹ فارمز آپ کو بتاتا ہوں، جیسا کہ شٹر اسٹاک. شٹر اسٹاک ایک مشہور ویب سائٹ ہے جو مختلف اقسام کی تصویریں، وکٹرز اور ویڈیوز فراہم کرتی ہے. ایڈوب اسٹاک. ایڈوب اسٹاک ایڈوب کریٹو کلاؤڈ سے جڑا ہوا ہے جس سے ڈیزائنرز کو تصویریں حاصل کرنے میں آسانی ہوتی ہے. گٹی امیجز اچھی تعداد میں ایڈیٹوریل اور کریٹو تصویریں فراہم کرتا ہے. اس کے بعد 7 نمبر کا ٹاپک ہے آن لائن سرویز اینڈ مائکرو ٹاسک. آن لائن سرویز کمپلیٹ کر کے اور چھوٹے چھوٹے ٹاسک کو پورا کر کے بھی آپ پیسے کما سکتے ہیں. ہاؤ مائکرو ٹاسک پلیٹ فارمز ورکس. مائکرو ٹاسک پلیٹ فارمز چھوٹی چھوٹی تفریحات فراہم کرتے ہیں جو جلدی پوری ہو سکتی ہیں. کارندہ لوگ ڈیٹا انٹری، تصویر ٹیگ کرنا یا آسان سروس کمپلیٹ کر کے بھی پیسے کما سکتے ہیں. اس کے بعد 8 نمبر کا ٹاپک ہے بلاگنگ. اگر آپ لکھنے میں ماہر ہیں تو آپ بلاگنگ سے بھی پیسے کما سکتے ہیں. آپ اپنے پیشن یا ایکسپیرینس پر لکھ کر آڈینس کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں. پوٹینشیل آف بلاگنگ. بلاگنگ آپ کو اپنے خیالات، مہارت اور تجربات دنیا بھر کی آڈینس کے ساتھ شیئر کرنے کی طاقت دیتا ہے. بلاگنگ کے ممتاز فائدے ہیں: اپنی فیلڈ میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کرنا، ایڈز، اسپانسرشپس اور ایفلیٹ مارکیٹنگ سے پیسے کمانا، متبادل لوگوں سے منسلک ہو کر کمیونٹی کا قائم کرنا وغیرہ. اس کے بعد ہمارا 9 نمبر کا ٹاپک ہے آن لائن ٹیوٹرنگ. اگر آپ کسی سبجیکٹ میں ایکسپرٹ ہیں تو آن لائن تعلیم دے کر آپ اسٹوڈنٹس کی مدد کر سکتے ہیں اور ان سے پیسے کما سکتے ہیں. یہ آپ کے لیے بہت ہی بیسٹ ثابت ہو سکتا ہے. ڈیمانڈ آف آن لائن ٹیوٹرنگ. آن لائن تعلیم کی مانگ پوری دنیا میں بڑھ چکی ہے کیونکہ اس کی رسائی اور شہرت ہے. طالب علم ان مختلف مقاصد کے لیے آن لائن ٹیوٹرز کی طرف آتے ہیں. ضروری ہے کہ آپ اپنی آڈینس کو عمل میں اتارنے اور ان موقعات کا استفادہ حاصل کرنے کے لیے مشورے دیجیے. ان کو یاد دلائیں محنت، کوشش اور بڑھتے ہوئے علم کے ساتھ وہ آن لائن کمائی میں کامیاب ہو سکتے ہیں. فوریکس اور کرپٹو کرنسی. پاکستان میں بھی فوریکس اور کرپٹو کرنسی کے موقعات ہیں. ان شعبوں میں زیادہ منافع کمانے کا موقع ہوتا ہے. پہلے ہم جانتے ہیں فوریکس کے بارے میں. فوریکس جو فورن ایکسچینج ہے، یہ گلوبل مالی یعنی ٹریڈنگ کرنے کا بازار ہے جہاں الگ الگ کرنسیز کی قیمتیں آپس میں تبادل ہوتی ہیں. کرنسی کی قیمت میں تبدیلی سے فائدہ یا نقصان ہو سکتا ہے. جب فوریکس مارکیٹ کھلتی ہے، ٹریڈرز کرنسی کی قیمت میں آنے جانے والی تبدیلیوں سے منافع حاصل کر سکتے ہیں. کرپٹو کرنسی. کرپٹو کرنسی یہ ڈیجیٹل کرنسی ایک خاص طور پر بنائی گئی ڈیجیٹل پراپرٹی ہے. بٹ کوئن پہلی اور مشہور کرپٹو کرنسی ہے، لیکن اب ایتھیریم، ریپل، لائٹ کوئن اور بھی کئی کرپٹو کرنسی موجود ہیں. کرپٹو کرنسی کی خاصیت یہ ہے کہ اس میں مرکزی بینکوں یا حکومتوں کی نگرانی نہیں ہوتی اور اس کی قیمت بنا کسی انٹرمیڈیٹ کے لوگوں کے درمیان تبدیل کی جا سکتی ہے. کرپٹو کرنسی خریدنے یا بیچنے کے لیے لوگ عام طور پر کرپٹو کرنسی ایکسچینجز یا مارکیٹس کا استعمال کرتے ہیں. فوریکس اور کرپٹو کرنسی دونوں میں بڑا منافع حاصل کرنا ممکن ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان میں رسک بھی ہوتا ہے. اسی لیے ٹریڈنگ اور انویسٹمنٹ سے پہلے ان بازارت اور ان کی توانائی کو سمجھنا ضروری ہے. تو دوستو، یہ تھے کچھ الگ طریقے جن سے آپ آن لائن کمائی کر سکتے ہیں. ہر طریقے میں محنت اور ڈیڈیکیشن یعنی کہ مستقل مزاجی کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ صحیح طریقے سے کام کریں تو آپ بھی آن لائن کمائی کر سکتے ہیں. اگر آپ اسی طرح کی انفارمیٹیو اور انفارمیشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل اسمارٹ ارننگ ہب کو ضرور سبسکرائب کیجیے. اور ہاں دوستو، نیکسٹ ویڈیو میں کچھ خاص ہے، خاص آپ کے لیے، تو نیکسٹ ویڈیو ضرور واچ کیجیے. تو دوستو، میں ہوں تنولی اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کی ہر آنے والی صبح ایک نئی امید اور ایک نئے جذبے کے ساتھ ہو. خوش رہیں، سیکھتے رہیں اور اسمارٹ طریقوں سے کمائی کرتے رہیں. تو دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے سی یو. کبھی خوابوں میں آؤں، کبھی یادوں میں ارے ویڈیو تو بند کرو، نیکسٹ ویڈیو کے لیے ایڈیٹنگ بھی تو کرنی ہے.